वेलकम बैक नाज़रीन। फुरकान रमज़ान इफ्तार ट्रांसमिशन में एक बार फिर सबको खुश आमदीद कहेंगे। गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से बातचीत जारी है। मुफ्ती साहब, मैं आपकी जानिब बढ़ना चाहूँगी, हया के तसव्वुर को जो है किस तरह से बयान किया जाए, क्योंकि इस्लाम ने मर्द और औरत दोनों को निगाह नीची रखने और पाक दामनी का हुक्म दिया है। मैं चाहूँगी इस हवाले से आप रोशनी डालें। मोहतरमा, देखिए, मर्दों को ये पाबंद किया गया है कि अगर हमारे सामने कोई ख़ातून गुज़रे तो उस ख़ातून को इज़्ज़त देने के लिए और उस ख़ातून को एहतराम देने के लिए मर्द के पास यही कुछ हो सकता है कि वो निगाह को क्या रख ले, नीचे रख ले। बल्कि मैं एक तारीख़ी एक वाक़या सामीन और सामियात के सामने अर्ज़ करना चाहता हूँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने दौर में एक जगह इस्लामी लश्कर रवाना फरमाया था ईरान के करीब, और वहाँ से एक साहिब ने उनको ख़त लिखा कि यहाँ से हमने एक जगह से गुज़रना है और इन हज़रात ने कुछ नौजवान बच्चियों को भी, नौजवान यानी फ़ौजी, उनके सामने उन बच्चियों को लाकर खड़ा करना है, तो कोई तदबीर आप बताएं। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाबन ख़त लिखा और उनको फरमाया कि जब आपका वहाँ से गुज़र हो और वो ये हरबा इस्तेमाल करें तो उस वक़्त फिर इस ख़त को खोलना और फिर एक साहिब जो है वो इस इबारत को या इस मज़मून को पढ़ ले। तो जैसे वो ख़त पहुँचा, वो वहाँ से करीब से जब गुज़रने का वक्त आया तो उस सहाबी रसूल ने अमीरुल मोमिनीन का ख़त खोला होगा और ख़त खोल के वो जब कुरान करीम सूरह नूर की ये आयत पढ़ने लगा, कुल लिल मुमिनीन यग़ुज़्ज़ून मिन अब्सारिहिम, कि ईमान वालों से आप फरमा दीजिए कि वो इन हालात में निगाहों को क्या रखें, नीचे रखें। सहाबा ख़ुद फरमाते हैं हमें यूँ लगा जैसे ये आयत आज हमारे ऊपर नाजिल हो रही है। एक बंदे ने भी आंख उठाकर उनकी तरफ नहीं देखा। अब जब ऐसे ये गए तो वो औरतें ख़ुद इस्लाम की तरफ माइल हो गई। उन्होंने कहा अगर आप लोगों की ऐसे खूबसूरत तालीमात हैं तो क्यों हम आपके नबी का जो है वो कलमा ना पढ़ लें। मैं यहाँ एक खुल के एक बात करना चाहता हूँ, इशारे में भी और उसमें भी। आप यकीन जानिए हम मर्द हजरात भी इस आयत मुबारका पर अमल कर लें, बड़ी बात है। हम तो ख़ातून को देखना चाहते हैं और हर वक्त एक इंसान की कोशिश ये होती है अगर वो इससे, तो ये गोया कि वो जो हया और वो जो इफ़्फ़त है और वो एहतराम है जो आप एक ख़ातून को देखना चाहते हैं वो आप देंगे। बहुत खूब, बहुत खूब। उसामा भाई, मिसाली ख़वातीन जब हम देखते हैं तो जनाब खदीजतुल कुबरा, जनाब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और इसके अलावा बहुत सारी सहाबियात का किरदार भी जो है वो हमें मिलता है। आज की जो औरतों के मसाइल हैं वो आपको क्या जो है वो सामने जो भी नज़र आते हैं, घर की चाहे तंगदस्ती का मसला है, चाहे इस बात का मसला है कि वो जो फेमिनिस्ट की एक लहर निकली हुई है, बराबरी की जो एक कोशिश होती है, उसमें बस ये गुफ्तगू फरमाइएगा कि तमाम तर मसाइल जो आज के दौर में फ़ेस करने पड़ते हैं, इनको देखते हुए ख़वातीन को वो जो सहाबियात थीं, अज़वाज मुतहरात थीं और उससे पहले भी अंबिया की, जिस तरीके से जनाब मरियम अलैहिस्सलाम, उनका भी हम लोग जब क़िस्सा देखते हैं तो हमें क्या सीखने को मिलता है? देखिए, वेस्ट ने दुनिया में ना पहले दो चीज़ें एग्जिस्ट करती थी, एथिक्स एंड मोरालिटी। जब ये वेस्ट वेव आई और जिसमें आप फेमिनिज़म कहें, ओरिएंटलिज़म कहें, इन्होंने आकर ना मोरालिटी को ख़त्म कर दिया, इन्होंने एथिक्स को डोमिनेट कर दिया। और फिर क्या हुआ कि एथिक्स फॉर व्हाट ह्यूमंस एट द एंड ऑफ द ह्यूमन इट इज़ डिफाइंड। अब वो जैसे कहते हैं ह्यूमन इज़ फ्री, ओके, जो डेफिनेशन ऑफ ह्यूमन इज़ फ्री है, बट वी आर नॉट फ्री, एक्चुअली वी आर अंडर द लॉर्डशिप ऑफ, ठीक है, हम जो है एक हमारी जो ऑनरशिप है वो अल्लाह के पास है, वो हाकिम है, ठीक है। मैं इसमें ख़वातीन से कहूँगा कि कुरान में मैं ये बहुत सोचता था कि अब आपने जैसे कहा कि मसाइल हैं, जैसे ख़ुद भी देखिए सिर्फ नवंबर की बात है कि हमने एक स्टडी की, पता चला कि सिर्फ इस्लामाबाद कोर्ट में तकरीबन 3000 खुला के केसेस का फ़ैसला हुआ है। अभी वो हम हिसाब नहीं लगा, जब पेंड है लाहौर में 6200 और इस तरह गुजरावाला में 8900 केसेस का फ़ैसला हुआ एक महीने में। अच्छा, मैं
اس میں کہوں گا کہ جو مسائل ہیں نا وہ صرف ایک ہی وجہ ہے کہ ہم ایتھکس جو ہے نا اپنی مرضی سے ڈیفائن کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور مورالٹی کو ہم نے پیچھے چھوڑ دی۔ مورالٹی کیا ہے؟ قرآن نے اس کو احسان کہا، وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، کہ بھلائی کرو، اللہ بھلائی کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى وَزِيَادَةٌ، کہ بھلائی کے کام میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا کرو۔ اگر آپ دیکھیں، اگر ایک عورت پر فرض کر دیا جاتا، سوچئے اگر اس پر یہ فرض ہوتا کہ اس نے ہر حال میں اپنے شوہر کو کھانا کھلانا، اور اس نے جیسے کہتے ہیں اس کے ماں باپ کا خیال بھی رکھنا ہے، اگر وہ نہ رکھ پاتی تو وہ اس فرضیت سے معذور ہوتی کسی بھی طرح سے، یعنی ہاتھ نہ ہوتا، ٹانگ نہ ہوتے، کوئی بھی مسئلہ بن جاتا، بیمار ہے، ٹھیک ہے، کوئی کیفیت ہے، تو کیا ہوتا کہ وہاں پر اس کو جیسے کہتے ہیں اب اس کے مقابلے میں کچھ دینا پڑتا، وہی یا تو مسکینوں کو کھانا کھلانا پڑتا، یا کوئی، کیونکہ فرض کے بدلے میں کچھ نہ کچھ تو ادا، اس کی قضا دینی پڑتی ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ نے یہاں احسان کو غالب کیا۔ اگر ہمارے خیال سے، میرے خیال سے اگر فیملی میں نا ہم ایگو کو ختم کر دیں اپنی، اور یہ سمجھ لیں، میرے خیال سے یہاں نا وہ وننگ اینڈ لوزنگ والا جو ایلیمنٹ ہے فیملی سے اگر یہ نکل جائے، کوئی آپ کی عزت پراش نہیں۔ اگر آپ کی پھپھو نے دو باتیں آپ کو سنا دی، خیر ہے، کوئی نہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کے جیسے کہتے ہیں آپ کی سسر نے آپ کو جو ہے، آپ کی ساس نے کچھ کہہ دیا، اٹس اوکے، لیٹس ڈیل ود اٹ، ایسے سمجھ لیں جیسے آپ کے والدین نے، سیم آپ کا بھی جو مرد ہے اس کا رویہ بھی اپنے سسر وغیرہ کے لیے اگر احسان کو غالب کر لیں گے، بھلائی کو غالب کر لیں گے، تو میرے خیال سے جو فیملی ایشوز آپ کہہ رہے ہیں نا اس ٹائم ہو جائے گا اور ختم ہو جائیں گے۔ اور اس میں جو فیمیلز ہیں انہیں میں صرف یہ کہنا چاہوں گا، رائٹ ناؤ ہماری سوسائٹی کو جو آپ کی نیڈ ہے نا، وہ ایک اچھی جنریشن کی ہے۔ ہم بہت بڑے چیلنج سے گزر رہے ہیں۔ کہتے تو ہیں کہ وہ مینز آر فرام مارس اینڈ ویمنز آر فرام وینس، لیکن یہ دو سیاروں کی مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے اگر رکھا ہے آمنے سامنے تو پولز اپارٹ ہیں، لیکن بہت خوبصورت رشتے ہیں۔ اللہ نے ایسا نہیں کیا، یہ ویسٹ کے نیریٹیوز ہیں۔ اللہ نے جیسے کہا نا، خلقکم من نفس واحدہ، ایک برابری کی اس پہ، اور اللہ نے ساری ضرورتوں کو دونوں کو پورا کر کے اتارا ہے۔ ہاں یہاں پہ وہ جو ہے نا الرجال قوامون علی النساء جو ہے، وہ ایک مردوں کو جو ہے نا وہ رسپانسبل بنایا گیا ہے عورتوں کے لیے کچھ چیزوں میں۔ عورت جو ہے، کسی نے کہا یار عورت بہت نازک ہے، میں نے کہا کہ عورت کا حسن ہی نازک ہونا ہے۔ اگر عورت بھی مرد کی طرح ہر ٹائم دماغ سے چلنا شروع ہو جائے تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی مرد اپنے گھر میں رہ سکتا ہے۔ جیسے قبلہ نے بات کی کہ عورت جو ہے کئی جگہ پہ اپنے آپ کو کمپرومائز کر کے اپنے بھائیوں کی خوشی کے لیے کئی جگہوں پہ کھڑی ہو جاتی ہے۔ اسی طرح آپ دیکھیں کہ بیوی ہے، وہ عورت جو ہے نا 100 برائیاں جو ہیں شوہر کی قبول کر کے اس کی ایک اچھائی کے ساتھ پوری زندگی گزار دیتی ہے۔ یہاں میں کہوں گا کہ مرد قدردان بن جائیں اور عورت جو ہے نا وہ احسان کو اپنے اوپر غالب کرے اور اپنی زندگی میں شکر کو بجا لائیں، ٹھیک ہے۔ اور اپنے کہا کہ غربت ہے، تنگ دستی ہے، تو اس کا تو قرآن نے کہا ہے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، کہ جو میرے ذکر سے اعراض کرے گا تو میں ان پہ ان کی معیشت تنگ کر دوں گا۔ بالکل ایسے علامہ صاحب، جیسے نجم نے بھی بڑا خوبصورت فرمایا کہ عورتوں کے بڑے حقوق ہیں، ان کو کام کرنے کی بھی اجازت دیتا ہے اسلام، لیکن اس کی کوئی حد بندی بھی ہوگی کہ کوئی ایک لمٹ ہونی چاہیے، وہ بیان کیجیے گا کہ معاشی خود مختاری کی کیا لمٹ ہونی چاہیے، یا تجارت کے حوالے سے جو حوالے سے بات ہے؟ لمٹ حیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ عورت خوبصورت لگتی حیا کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے جی، کیونکہ جو قیمتی چیز ہے نا، یہ جو علماء کہتے ہیں کہ عورت کو پردے کا حکم دیا گیا ہے، وہ اس لیے دیا گیا ہے کہ جو قیمتی چیز ہوتی ہے وہ بندہ گھر میں چھپا کے رکھتا ہے، یعنی کہ برتن کھلے عام ہوتے ہیں، سونا بندہ کھلے عام نہیں رکھتا، کیونکہ سونا قیمتی ہے، اس لیے عورت بہت قیمتی ہے۔ عورت اتنی قیمتی ہے، میں پھر وہی تاریخ اسلام کی طرف ہی آؤں گا۔ عورت کا مقام یہ ہے کہ میں اگر بھول نہیں رہا، علماء میری رہنمائی کریں گے، اسلام کی پہلی شہیدہ عورت ہے جناب سمیہ بنت خوات، جناب عمار یاسر کی کیا ہیں؟ والدہ ہیں۔ پہلی شہیدہ اسلام کی عورت، شہادت دی، اسلام کی حقانیت پہ کیا کر دیا؟ قربانی پیش کر دی۔ پھر اس کے بعد واقعہ کربلا کے بعد آ جائیے۔ واقعہ کربلا کے بعد کیا ہے؟ کربلا اگر بنت علی نہ ہوتی تو حسین تو کربلا میں ختم ہو جاتے، یعنی مرد ختم ہو جاتا اگر عورت نہ ہوتی۔ تو انسان کی بقا کا ذریعہ کیا ہے؟ عورت۔ پھر اللہ نے عورت کے حقوق کے متعلق آپ کا جو پہلا سوال تھا وہ یہ ہے کہ پیغمبر گرامی قدر کی ایک حدیث ہے کہ جو مرد عورت کے پیچھے چلے اللہ اس پہ لعنت کرتا ہے، لہذا عورت پیچھے چلے، مرد آگے چلے۔ علماء نے اس فرمان پیغمبر کی تفسیر کی، کیوں؟ اس لیے کہ اگر عورت پیچھے آگے ہو، مرد پیچھے ہو، تو وہ ہو سکتا ہے اپنی آنکھوں کے ذریعے عورت کی توہین کرے۔ اللہ یہ بھی نہیں چاہتا کہ مرد آنکھوں کے ذریعے عورت کی توہین کرے، اس لیے مرد آگے چلے، عورت پیچھے چلے۔ اور آ جائیے پھر ہم نمازیں پڑھتے ہیں، نماز کے بعد جو نماز
तस्बीह पढ़ते हैं, 34 मरतबा अल्लाह अकबर, 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, किसके साथ मंसूब है? हज़रत फ़ातिमा ज़हरा। और पैगम्बर गिरामी कद्र का फरमान है कि वो नमाज जो तस्बीह फातिमा के बगैर पढ़ी जाए वो एक नमाज है, और जो तस्बीह फातिमा के साथ पढ़ी जाए वो 70 नमाजों के बराबर है। और इस्लाम क्या करे, यानी कि अपनी अफजल तरीन नमाज, जिस नमाज के बगैर कोई अमल कबूल नहीं, उसकी खूबसूरती के लिए अगर कोई जिक्र भी रखा तो औरत के नाम के साथ मंसूब करके रखा। तो ये इस्लाम ने औरत को मरकजियत अता की है। हाँ, ये अलग बात है कि बाद औक़ात जब हम अपने मुआशरे में आते हैं तो मर्द पे अपनी मर्दानगी जब आ जाती है ना गालिब, और जब वो अपनी अना में आ जाता है कि मैं मर्द हूं तो ये औरत है तो ये मेरे सामने, नहीं, ऐसा नहीं है। इस्लाम इसकी बिल्कुल मजम्मत करता है। इस्लाम मुसावात का दीन है, इस्लाम बराबरी का दीन है। जो हकूक इस्लाम ने मर्द को दिए हैं, मुझे लगता है कि मर्द से ज्यादा हकूक किसके हैं? जब निकाह होता है तो निकाह की शराइत में फुकहा क्या कहते हैं कि नानो नफका की जिम्मेदारी किसकी? मर्द की। वाजिब है, मर्द पे वाजिब है, औरत पे वाजिब नहीं। औरत पे वही वाजिब है कि उसने अपनी औलाद की तरबियत करनी है, अपने घर के जो अमूर हैं वो उसने बेहतर करने हैं। बाकी नान नफका, खाना पीना, उसकी जिंदगी की तमाम जरूरियात की जिम्मेदारी किसकी है? मर्द की है। तो लिहाजा मर्द अपनी जिम्मेदारियां पूरी करे, औरत अपनी जिम्मेदारी, तो एक बेहतरीन गुलदस्ता बनेगा जिसकी वजह से घर भी जन्नत बन जाएगा। और मैं एक बात यहाँ पे ये भी कह दूं कि ये फरामीन में से एक बात है कि मासूम से पूछा गया कि जन्नत और दोज़ख की मिसाल क्या है? फरमाया घर को देखो, अगर जोजा बाकमाल है तो घर जन्नत है, अगर जोजा बाकमाल नहीं तो घर जहन्नुम है। तो लिहाजा क्या है, पता नहीं ये बात मुझे करनी चाहिए थी या नहीं करनी चाहिए थी। लिहाजा औरतों को अपने यानी कि अपना शोहर या अपने घर वालों के हकूक अदा करने चाहिए ताकि वो घर जन्नत बने, और मर्द भी अपनी औरत के साथ उसे जन्नत के हूर समझ के ही ज़िंदगी गुजारे ताकि कोई मसला न बने और ज़िंदगी आसान। बहुत खूब, बहुत खूब। ख़वातीन और हज़रात, वक्फ़े की जानिब हम लोगों ने बढ़ना है। टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसके ऊपर काफ़ी गुफ्तगू हो सकती है, लेकिन हमने बढ़ना है अपने दूसरे टॉपिक तहज्जुद की जानिब। वक्फ़े से वापस आएंगे, उसकी जानिब बढ़ेंगे, हमारे साथ रहें।